की कहानी सुनाने लगा हूँ। ये कहानी नहीं, ये हकीकत है कि लोग पैसों की खातिर अपना खून कैसे सफ़ेद कर लेते हैं। ये अंकल मोहम्मद हनीफ की कहानी है जो वो खुद अपनी ज़ुबान से सुना रहे हैं कि उनकी औलाद और उनकी बीवी ने उनके साथ क्या सलूक किया है। 40 साल परदेश काटने के बाद जब ये शख्स पाकिस्तान वापस आया तो बीवी ने कहा तुम वापस क्यों आ गए हो, और बच्चों ने भी कहा कि अब्बा जान वापस क्यों आ गए हैं। वो बाप जो 40 साल अपने बच्चों को पालता रहा, खिलाता रहा, बीवी के नाम मकानात लगा दिए, लेकिन जब उस शख्स में हिम्मत ताकत ना रही, आराम करने का वक्त आया, पाकिस्तान आया, तो औलाद उस बाप की ना बनी, बीवी उस शौहर की ना बनी, और आज ये बदकिस्मत शख्स ओल्ड एज होम में अपनी ज़िंदगी के बकिया दिन गुजार रहा है। तफसीलात आपसे शेयर करूंगा, लेकिन पहले परदेश में रहने वाले सारे पाकिस्तानियों से मेरी गुजारिश है कि आप ज़िंदगियां बाहर गुजार देते हैं, लेकिन कभी आपने अपने आप से सवाल किया कि ज़िंदगियां गुजारने के बाद पैसा तो आ गया, क्या आपके अपने आप के रहे? क्या आपकी औलाद आपकी रही? क्या आपकी बीवी आपकी रही? जिसने 40 साल दूर रहे, लेकिन 40 साल बाद जब आपने उसके लिए इतना कुछ किया, कुर्बानियां दी, उसको महंगे महंगे घर बनाकर दिए, बच्चों को पढ़ाया, उसके बाद ना बीवी उसकी बनी ना बच्चे बने। मोहम्मद हनीफ साहब ने 30 साल दुबई गुजारे, 10 साल बरतानिया गुजारे, वापस पाकिस्तान आए तो आकर आपने बच्चों के साथ जिंदगी बसर करना शुरू की, तो अचानक से बच्चों के रवैये तब्दील हो गए। हनीफ साहब कहने लगे कि जब वापस आया तो बीवी सुनाती भी थी, मारती भी थी, पूछती भी थी कि वापस कब जाना है, कब जाओगे, लेकिन बीवी को क्या बताऊं कि अब मुझ में ताकत नहीं रही। 65 साल की उम्र में शख्स वापस पाकिस्तान आया था, लेकिन कोई अपना नहीं बना। मोहम्मद हनीफ साहब ने लाहौर रंग की एंकर एनी साहिबा को इंटरव्यू दिया और बताया कि मेरी बीवी एक ऐसी औरत है जिसने मेरी सारी औलाद मुझसे दूर की हुई है, और औलाद भी कैसी कि मैं पोतों वाला हूँ, नवासों वाला हूँ, नवासियों वाला हूँ, और औलाद माँ के खौफ से मुझे मिलने नहीं आती। समनाबाद का ये रिहायशी मोहम्मद हनीफ जो आज ओल्ड एज होम में अपनी ज़िंदगी बसर कर रहा है, बकौल इस शख्स के मैंने दुबई में अपनी बीवी को घर बना कर दिया। जब मैं यूके था तो मेरी बेटी बार बार पूछती थी अब्बा जान आपने खाना खाया, अब्बा जान आपकी तबीयत कैसी है। औलाद बार बार पूछती थी अब्बा जान तबीयत कैसी है, बीवी पूछती थी हनीफ साहब कैसे है, खैरियत से है। लेकिन जब मैं वापस पाकिस्तान आया तो ना किसी ने मुझसे सलाम दुआ करना मुनासिब समझा, और ना किसी ने मेरा हाल और अहवाल पूछना कि अब्बा जान सारी ज़िंदगी लगाकर आपने हमारे लिए इतना कुछ बनाया, बड़े घर बनाए, करोड़ों रुपया कमाया, आप ठीक तो हैं, किसी बात की परेशानी तो नहीं। हनीफ साहब कहने लगे कि समनाबाद जब मैं वापस आ गया अपने घर, साल 2 साल मैं बर्दाश्त करता रहा, शायद मेरे बच्चे मेरे बन जाए, लेकिन तकलीफ होती थी कि मेरे पास से गुजर जाते थे, मेरी बीवी मेरे पास से गुजर जाती थी, लेकिन मुंह छुपा कर कि मैं आपसे मिलना नहीं चाहती, आप अजीब से हैं, क्या है। और फिर 2 साल बाद तंग आकर मैं ओल्ड एज होम में आ गया कि जहाँ कम से कम मुझे इज्जत तो मिलेगी, जहाँ कम से कम इसे कोई सलाम दुआ करने वाला तो होगा, जहाँ कम से कम मेरा हालो अहवाल खैर आफियत तो पूछने वाला होगा। सवाल किया गया जब आप ओल्ड एज होम में आए, क्या आपकी औलाद आपको मिलने आई? कहने लगे जब भी दरवाज़ा खटकता है, नॉक होता है, तो मुझे ये लगता है कि शायद मेरी औलाद आई होगी, शायद मेरी बेटी आई होगी, जो मुझसे तब हाल और अहवाल पूछती थी जब मैं डॉलर्स कमाता था, जब मैं दिरहम कमाता था। तो बेटी पूछती थी अब्बा जान आप ठीक तो हैं, खाना तो खाया। आज जब मैं सारी कमाई करके पाकिस्तान आ गया, बच्चों के नाम मकानात लगा दिए, बीवी के नाम मकानात लगा दिए, तो आज वही बीवी, आज वही बच्चे मेरे साथ सलाम करना गवारा नहीं समझते। हनीफ साहब के बकौल मैंने अपनी ज़िंदगी कुर्बान कर दी परदेश में, मैंने पता नहीं कैसे काटा परदेश में, लेकिन प्रिंटिंग प्रेस का हनीफ साहब का कारोबार था, काम था, और बड़ा अच्छा काम था। 30 साल पहले दुबई में गुजारे। पंजाबी की कहावत है, अपने इंटरव्यू में कही कि बुढ़ी कसूर दी ते खांदी पींदी कोर दी, यानी ताल्लुक उसका कसूर का। जब मैं कुछ खाता पीता तब मुझे वो घूरती थी, और शादी ही मुझे आज ओल्ड एज होम में लेकर आई।
میں نے اپنی اولاد کے لیے سب کچھ کیا، لیکن کہ میری اولاد میرے کسی کام نہ آئی۔ وہ خاتون آج اپنے بچوں کو لے کر تو الگ ہو گئی۔ دیکھیں، میرا سوال یہ ہے کہ جس کی بدولت وہ خاندان، وہ خاتون، اس کے بچے حنیف صاحب کے یعنی کہ اولاد اس مقام تک پہنچی کہ آج بڑے بڑے گھروں میں رہ رہے ہیں، لیکن کیا اپنے باپ کے لیے ایک کمرہ بھی نہیں ہے؟ یہ ہر گھر کی کہانی ہے۔ جس گھر سے کوئی ایک شخص بھی پردیس زندگی گزارتا ہے، ایک شخص قربانیاں دے دیتا ہے، اپنے خاندان کو طاقتور بنا دیتا ہے، یعنی مال و دولت سب کچھ دے دیتا ہے، اس کے بعد بھی وہ شخص اکیلا رہ جاتا ہے، وہ تنہا رہ جاتا ہے۔ اس معاشرے میں آج کے اس دور میں جو شخص بھی مخلص ہے، آپ اس کو اکیلا پائیں گے، آپ اس کو تنہا پائیں گے، کہ آپ اس کو در در پہ ٹھوکریں کھاتا ہوا پائیں گے، جس طرح حنیف صاحب ٹھوکریں کھا رہے ہیں۔ حنیف صاحب کے بقول کہ میں جب باہر تھا تو بیوی نے بار بار کہنا، حنیف اتنے پیسے چاہیے، میں نے بھیج دینے، حنیف میں نے اپنے گھر جانا ہے، میں نے بھیج دینے، حنیف فلاں کی شادی آ گئی، اتنے پیسے چاہیے، میں نے بھیج دینے۔ آج تک اس شخص نے اپنے نام ایک بینک اکاؤنٹ نہیں رکھا، سارا کچھ اپنی بیوی کے نام کرتا رہا، مسلسل اپنی بیوی کے اکاؤنٹ میں پیسے بھیجتا رہا، لیکن اس کے بعد بھی وہ بیوی نہ بنی، وہ بچے اس کے نہ بنے، اولاد نہ بنی، وہ بیٹی نہ بنی، جو یو کے رہتے ہوئے ابا جان سے پوچھتی تھی، ابا جان ڈالر صحیح کما رہے ہیں، بھیج دیا کریں۔ جب ابا جان ڈالر کمانے کے قابل نہیں رہے، ابا بزرگ ہو گئے تو درہم کمانے کے لائق نہ رہے، تو سب کچھ ختم ہو گیا۔ اولاد نے رنگ بدل لیے، اولاد نہ رہی، اولاد نے تیور بدل لیے۔ گزارش میری یہ ہے باہر رہنے والے پاکستانیوں سے، آپ کے سگے بہن بھائی ہیں، اس میں کوئی مسئلہ نہیں، اولاد بھی ہے، لیکن کم از کم اپنی ذات کے لیے اتنا کہ سرمایہ لازمی رکھیں کہ جب آپ پاکستان واپس آ جائیں، آپ کی اولاد آپ کو بلائے نہ بلائے، آپ کی بیوی آپ کو بلائے یا نہ بلائے، آپ کے سگے بہن بھائی آپ کو بلائے یا نہ بلائے، کم از کم اتنا سرمایہ اپنے پاس لازمی رکھیں کہ آپ ایک گھر میں اپنی بقیہ زندگی بہترین طریقے سے گزار تو سکے۔ سارا کچھ ہی اولاد پر نہ لٹا دیں، سارا کچھ ہی بہن بھائیوں پر نہ لٹا دیں۔ ایسا نہ ہو کہ آپ بھی حنیف صاحب کی طرح آج اپنی بیوی کے بارے میں یہ الفاظ استعمال کر رہے ہو کہ بڈھی قصور دی، کھاندی پیندی کور دی، یعنی وہ خاتون کس قدر ظالم نکلی، اس خاتون نے کس طرح بچوں کو بھی اپنے ساتھ ملا لیا۔ یہ شخص تو پردیس کاٹتا رہا، پیچھے سے خواتین کرتی کیا ہے کہ بچوں پر اپنا اتنا کنٹرول حاصل کر لیتی ہے کہ بچے اپنی ماں پر جان قربان کر دیتے ہیں، اور جس باپ کی بدولت وہ دنیا میں آتے ہیں اس باپ سے ملنا گوارا نہیں کرتے۔ حنیف صاحب کی ویڈیو سوشل میڈیا پر کافی وائرل ہے، آپ دیدہ تھے، رو رہے تھے اور بتا رہے تھے کہ میری زندگی یہ ہے، میرے ساتھ ہی یہ ہوا ہے۔ میں کمنٹس پڑھ رہا تھا لوگ پتہ ہے کیا کہہ رہے تھے، ہاں بھائی ہم نے بھی ایسی سٹوری سن رکھی ہے، ہمارے اپنوں کے ساتھ ایسا ہوا ہے، یعنی اکثریت جو اوورسیز پاکستانی ہیں، 90% اوورسیز پاکستانیوں کی زندگی کا جو اختتام ہے اس طرح ہوتا ہے کہ ان کا بڑھاپا انہیں پر بوجھ بن جاتا ہے اور گھر والے ان کو اولڈ ایج ہوم چھوڑ آتے ہیں۔ اپنی رائے کا لازمی اظہار کیجیے گا کہ آخر کچھ لوگوں کے پاکستان سے باہر جا کر خون سفید ہو جاتے ہیں، اور وہ کچھ لوگ جو باہر کی کمائی کھانے کے عادی ہوئے ہوتے ہیں، جب کمائی کرنے والا پاکستان واپس آ جائے یا تو اس کو کہیں گے کہ واپس چلے جاؤ یا اسے اولڈ ایج ہوم میں چھوڑ آئیں گے۔ پردیس میں رہ کے جو دن رات کما گیا، بچوں کی ہنسی کے لیے خود کو بھلا گیا، نہ چہرے پہ شکوہ نہ دل میں گلا، وہ باپ ہی تھا جو سب کچھ سہ گیا۔ عیدیں گزری، محرم کی چاندنی چھوٹی، ہر تہوار میں اس کی کمی بہت روٹھی، لیکن بچوں کے خوابوں کی جو دیوار بنا، وہی باپ پردیسی کہلایا، وہی خدا سا بنا۔ فون پہ ہنستا دل میں روتا ہے، تصویروں میں بچوں کو چھو کے سوتا ہے، جو ہر لمحہ دعاؤں میں ساتھ دیتا ہے، پردیس میں رہ کے بھی دل کے پاس رہتا ہے۔ سلام پاکستان۔